हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग। होप ऑल ऑफ यू फाइन एंड वेलकम टू माय रिएक्शन चैनल। मैं आज जिस टॉपिक पे रिएक्शन वीडियो बनाने वाली हूँ वो बहुत ही स्पेशल है। जी हाँ दोस्तों, मैं आज माँ बाप के ऊपर जो मौलाना तारिक जमील साहब ने एक बयान दिया था विच इज़ ए इमोशनल बयान, मैं उसके ऊपर आज रिएक्शन वीडियो बनाने वाली हूँ। वैसे माँ बाप तो सभी के लिए भगवान के समान ही होता है, भगवान या अल्लाह के समान ही होता है, लेकिन आजकल जो दिखता है ना वो, वैसे तो हम लोग जब छोटे रहते हैं तो माँ बाप हमारे सेवा के लिए या फिर हम लोगों के लिए सब कुछ वो करते हैं उनकी हैसियत के अनुसार। लेकिन अभी जो दिखाई देता है वो ऐसा हो गया है कि जब हम लोग बड़े हो जाते हैं तो उनको ही हम लोग पराया कर देते हैं और जो पराया होता है उनको हम लोग अपना कर लेते हैं, लेकिन ऐसा हमें कभी नहीं करना चाहिए। तो शायद इस वीडियो में भी ऐसा कुछ बताया गया होगा जो बहुत ही इमोशनल होगा, लेकिन ये हमें ज़रूर ध्यान रखना चाहिए कि अगर आप लोग भगवान या अल्लाह को भी नहीं मानते लेकिन माँ बाप को आप लोग सेवा कर रहे हैं तो उनको अगर आप लोग जैसे प्रे करके जो आपको मिल सकता था वो माँ बाप को सेवा करके भी आपको मिल सकता है। तो गाइस, आप लोग माँ बाप को सेवा करना कभी मत भूलिए और उनको भगवान या अल्लाह के समान ही आप लोग समझिए। तो ये वीडियो बहुत ही अच्छा होने वाला है मुझे लगता है। तो चलिए गाइस, इस वीडियो को यही शुरू करते हैं। और आप लोगों ने अगर इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ सब्सक्राइब द चैनल एंड क्लिक द बेल आइकन। तो चलिए फ्रेंड्स, इस वीडियो को यही शुरू करते हैं। जलील हो जा, ख्वार हो जा कि ये जन्नत का दरवाजा है। जिसने सुबह सुबह अपने माँ बाप की ज़ियारत कर ली, ना खिदमत की ना हाल पूछा, सिर्फ ज़ियारत सिर्फ देखा और लौट गया, तो मेरा नबी कहता है सुबह से शाम तक उसके लिए जन्नत में 2 दरवाजे खुल जाते हैं। इदरीस का एक तो बाकी है, मेरे तो दोनों ही बंद हो चुके हैं। बदबख्त है वो इंसान जिसे बूढ़े बाप माँ बाप मिले फिर उनकी दुआओं से जन्नत में न चला जाए। एक खातून ने पैगाम भेजा अल्लाह के नबी की खिदमत में, या रसूल अल्लाह, मेरे खामिद अलकमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु सहाबी हैं, सहाबी, सारी दुनिया के गौस अब्दाल कुतब इकट्ठे हो जाएं, एक सहाबी की थूक के बराबर नहीं हो सकता। और उन पर यह हाल आया कि उनकी बीवी ने पैगाम भेजा, या रसूल अल्लाह, अलकमा मौत की हालत में है, कलमा नहीं पढ़ा जा रहा। एक सादा सा आम मुसलमान बेचारा, कमजोर दर्जे के ईमान वाला भी कलमा पढ़ता हुआ जाता है, और इतने बड़े साहबी कलमा नहीं पढ़ा जा रहा। तो आपने पूछा मां बाप में कौन है? कहा जी मां। नाराज के राजी? कहा जी नाराज। फौरन उन्हें बुलवाया। अलकमा की मां, कहो तो मैं तेरे पास आ जाऊं, वो चाहे तो तू मेरे पास आ जा। कहा या रसूल अल्लाह, मैं आ रही हूं। आ गई। तुझे अलकमा से क्या शिकायत है? या रसूल अल्लाह, मुझे उससे कोई शिकायत नहीं, उसके दीन की कोई शिकायत नहीं। तहज्जुद गुजार है, शब बेदार है, इबादत गुजार है, पर जब मुझसे बात करता है मेरा जिगर चीर के रख देता है। जबान उसकी गंदी है, जबान गलत इस्तेमाल करता है। मैं मां हूं, मैंने दूध पिलाया है, जब वो मुझसे तेजी में बात करता है मेरा जिगर कटता है। जब औलाद मां बाप से कहती ना तू आज तक मेरे वास्ते कीता की है, अगर ये दुनिया ना होती ना इम्तिहान की जगह तो वहीं पत्थर पड़ते इन पर। अजीब बात बताऊं, अल्लाह के नबी से पूछा जा रहा है क़यामत कब आएगी? आपने कहा अल्लाह ही जाने। का निशानी बता दें कि करीब आ चुकी है। तो आपने ये नहीं कहा जब शिर्क ज्यादा हो जाए, कुफर ज्यादा हो जाए, जिना ज्यादा हो जाए, शराब ज्यादा हो जाए, सूद ज्यादा हो जाए। आपने क्या कहा? जब तुम देखो कि लोग अपनी माओं से नौकरों की तरह सलूक करने लग जाएं,
جب فیصل آباد کے نوجوان اپنی ماؤں کو نوکر کی طرح جھاڑ دیں تو سمجھو کہیں دائیں بائیں سے قیامت کا حملہ ہونے والا ہے۔ تو آپ نے کہا تم معاف کر دے، کہ یا رسول اللہ میں نہیں معاف۔ اس کو نہیں پتا کہ میرا بیٹا موت کی حالت میں آ چکا ہے، ناراض ہو کے دوسری جگہ رہے، معاف کر دے۔ کہ نہیں یا رسول اللہ میں نے نہیں معاف کرنا، اس نے مجھے بڑا دکھ دیا ہے۔ تو آپ نے کہا بلال لکڑیاں اکٹھی کرو اور علقمہ کو آگ لگا دو۔ ہائے ہائے، ماں بولی یا رسول اللہ کیا کہہ رہے ہیں، علقمہ کو آگ لگائیں گے؟ کیوں؟ وہ سکرات میں ہے، تو نے معاف نہ کیا تو سیدھا جہنم میں جائے گا، اور میں نے جلا دیا تو بچ جائے گا جہنم سے۔ کہ نہیں یا رسول اللہ ایڈا بھی میرا جگرا کوئی نہیں کہ اتھو تائی میں معاف نہ کرا، میں معاف کیتا۔ ادھر اس نے کہا میں معاف کیتا، ادھر علقمہ کی زبان پہ کلمہ جاری ہو گیا۔ پھر آپ نے خود ان کا جنازہ پڑھایا، ان کے دفن تک شریک رہے، پھر واپسی پہ فرمایا سن لو، جس نے ماں باپ کو دکھ دیا اس پہ اللہ کی لعنت، اس پہ فرشتوں کی لعنت، اس پہ زمین آسمان کی لعنت، نہ اس کی نماز قبول ہے، نہ روزہ قبول ہے، نہ صدقہ قبول ہے۔ اور موسیٰ علیہ السلام نے کہا یا اللہ میرا جنت کا ساتھی کون ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا فلاں قصائی۔ قصائی نہ کوئی عابد نہ زاہد ہے، نہ کوئی عالم نہ صوفی نہ مجاہد نہ غازی، فلاں قصائی۔ موسیٰ علیہ السلام حیران ہو گئے، قصائی میرا ساتھی کدو بن گیا؟ یا اللہ کہاں ہے؟ بازار میں فلاں جگہ۔ وہاں پہنچ گئے، پوچھتے پوچھتے بھائی فلانا قصائی کیڑا ہونا؟ کہ جی وہ بیٹھا ہے۔ عام قصائی گوشت بیچ رہا ہے، حیران دیکھ رہے ہیں۔ شام ڈھل گئی، گوشت بک گیا، ایک پارچہ تھیلے میں ڈالا، کندھے پہ لٹکایا، دکان بند کر کے چلا۔ موسیٰ علیہ السلام کہنے لگے میں تیرے نال آ سکتا؟ اس نے کہا آ جا۔ اس کو نہیں پتا یہ موسیٰ ہے، آ جا۔ گھر پہنچا، گوشت صاف کیا، بوٹیاں بنائی، ہانڈی چڑھائی اور آٹا گوندنے بیٹھ گیا۔ پھر آٹا گوند کے اس کو رکھا، وہ خمیر ہو گیا۔ پھر ادھر سالن اتارا، روٹی پکائی، سالن روٹی تیار کر کے تھالی میں سجا کر ایک بوڑھی ایسے روئی کے گالی کی طرح پڑی ہوئی خاتون، اس کو کندھا دے کے اٹھایا اور پھر ایک ایک نوالا بنا کے اس کے منہ میں ڈالا، کھلا کھلا کے۔ جب اس نے کہا بس تو اس کا منہ صاف کیا۔ جب اس کو لٹانے لگا تو وہ بڑبڑانے لگی۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا بھائی یہ کون ہے؟ کہا جی میری ماں ہے، صبح اس کے سارے کام کر کے جاتا ہوں، واپس آتا ہوں تو پہلے اس کی خدمت کرتا ہوں، پھر اپنے بچوں کو دیکھتا ہوں۔ تو آپ نے فرمایا کیا کہہ رہی تھی؟ کہا جی کملی جو ہوئی، ماں جو ہوئی، جداں دی خدمت کراں شروع ہو جاندی اللہ تنو جنت وچ موسیٰ دا ساتھی بناوے۔ میں کتھے تے موسیٰ کتھے، میں کتھے تے موسیٰ کتھے۔ یہ ماں ہے، ماں، جس کی مر جائے وہ فقیر ہو جاتا ہے، جس کا باپ بھی مر جاؤ تو بالکل ہی ویلا ہی ہو جاتا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کا انتقال ہوا تو طور پہ آیا کرتے تھے، اللہ تعالیٰ نے فرمایا موسیٰ سنبھل کے آیا کرو، دعا دینے والی چلی گئی، سنبھل کے آیا کرو۔ آپ جنت میں تشریف لے گئے تو آپ کو جنت میں قرآن کی تلاوت کی آواز آئی۔ تو آپ نے کہا یہ کون تلاوت کر رہا ہے؟ تو فرشتوں نے کہا جی نعمان بن حارثہ۔ نعمان بن حارثہ بڑے صحابہ، پہلے 6 صحابی مدینہ کے جنہوں نے آپ کے ہاتھ پر بیعت فرمائی تھی نبوت کے 11ویں سال، ان میں سے ایک ہے نعمان۔ تو وہ تو مدینے میں بیٹھا ہوا ہے، آواز جنت میں کیسے آ رہی ہے؟ یہاں لاؤڈ سپیکر سے آواز جا رہی، لاؤڈ سپیکر بند کرو آواز آگے نہیں جائے گی۔ نعمان کے پاس کون سا مائک اور سسٹم ہے جس سے مدینے کی تلاوت جنت میں سنائی دے رہی ہے؟ تو فرشتوں نے کہا جی ماں کا فرما بردار ہے، ماں کی خدمت کی وجہ سے جنت اس کی تلاوت سے گونجتی ہے۔ کیسے فرما بردار تھے؟ ماں کے کپڑے خود دھوتے تھے، بیوی سے نہیں دھلاتے تھے۔ کتنے گھروں میں یہ لڑائی ہے، پتر آپ کچھ نہیں کرتا، بیوی نے تو کر، تو میری ماں دی کر، اور پاگل تو بھی تو کچھ کر، تو اس کے پیٹ سے نکلا ہے، تو اس کے کپڑے دھو۔ ماں کے کپڑے خود دھوتے تھے،
माँ का बिस्तर खुद बिछाते थे, माँ के लिए सालन पकाते, रोटी पकाते, सामने बैठ के नवाले बना बना के खिलाते, सर में तेल लगाते, कंघी करते, जुएं निकालते, इतने काम माँ के किया करते थे। और माँ ने कोई काम कहा और समझ में नहीं आया तो दोबारा नहीं कहते थे, अम्मा मोड़ा खिन मैंने पता नहीं लगा। बीवी को इशारा करके बाहर बुलाते, फिर कहते अम्मा ने क्या कहा था मुझे समझ में नहीं आया। हाय हाय भाइयों, मर तो सब नहीं जाना है, पर जब माएं मर जाती हैं शिराजे बिखर जाते हैं। एक मां 10 बच्चों को संभालती है, 10 बच्चे एक मां नहीं संभालते। और मां बाप काफिर भी होंगे तो औलाद के लिए हाथ उठाएंगे तो अल्लाह आसमानों पर उठाएगा। हाँ, मां बाप ऐसी चीज है। अल्लाह ताला ने कहा तेरे मां बाप काफिर भी हो तो उनकी गुस्ताखी न करना, इताअत भी ना करना, गुस्ताखी भी ना करना। तो भाइयों, मौत तो सबके लिए है, सारे ही मर जाएंगे। माओं का मरना बड़ा दुख होता है, लेकिन मुसलमान को यह तसल्ली है कि एक दिन अल्लाह जमा कर देगा। जन्नात अदन यदखुलूनहा वमन सलह मिन आबाइहिम व अज़वाजिहिम व ज़ुर्रिय्यातिहिम वल मलाइकतु यदखुलूना अलैहिम मिन कुल्लि बाब सलामुन अलैकुम बिमा सबरतुम फनिअम उक़बद्दार। दुनिया में इताअत से जिंदगी गुजार लो, अल्लाह आखिरत में जन्नत का दरवाजा खोलेगा, अगर जा चला जा, माँ बाप को भी ले जा, बीवी बच्चों को भी ले जा। गाइस, ये वीडियो देख के मुझे बहुत ही अच्छा लगा। मौलाना तारिक ज़मील साहब जो बताते हैं हमेशा उनकी बातें लॉजिकल और सच्चाई भरी होती है। ये भी एक ऐसा ही वीडियो था जिनमें उन्होंने बताया कि हमें कभी भी जन्नत नहीं मिल सकता अगर हम लोग ने माँ बाप की सेवा अभी तक नहीं की है। और आप लोग जितना भी अच्छा काम कर ले, अगर आप लोगों ने माँ बाप को पराई कर दिया है तो ये कभी भी हमें पॉसिबल, जन्नत मिलना हमें कभी पॉसिबल नहीं हो सकता। तो इसी के साथ इस वीडियो को यही समाप्त करते हैं। इनकी बातें मुझे हमेशा ही अच्छी लगती है और आप लोग कमेंट के ज़रिए बता सकते हैं कि कौन सी वीडियो इनकी देखनी चाहिए और मुझे बहुत ही अच्छा लगेगा। तो गाइस, इसी के साथ इस वीडियो को यही समाप्त करते हैं। अगर आप लोगों को अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब द चैनल एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग मी। और प्लीज़ आप लोग ऐसे ही मुझे सपोर्ट करते रहिए। तो थैंक यू।